बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफकत अली और आज हमारे साथ मौजूद हैं उमर इनाम साहब। उमर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बहुत शुक्रिया शफकत। उमर, दो मौज़ूआत हैं आज की इस वीडियो में। एक तो राना सनाउल्लाह ने बयान दिया है कि अगर शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला आया, क्योंकि उनको पता तो चल गया है, बिल्कुल और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी बार बार शहबाज शरीफ के केसेस की बात कर रहे हैं, तो कहते हैं कि जिस जज ने शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया उस जज का हम घेराव करेंगे। और दूसरा, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के इसका तफसीली फ़ैसला आ गया। 9 माह लगे जजेस को सोचने में कि क्या जवाज़ दें उनको बरी करने का। आप क्या कहते हैं इस मामले में? शफकत साहब, ये जो राना सनाउल्लाह का बयान है इसकी एक टाइम लाइन है। नून लीग के ख्वाजा साद रफ़ीक ने एक बयान दिया था, बड़ा मशहूर ज़माना, कि हम जो है वो लोहे के चने हैं। ठीक है, जब सुप्रीम कोर्ट में पनामा केस चल रहा था नवाज शरीफ के खिलाफ, और जिस दिन सख्त हियरिंग होती थी और सख्त रिमार्क्स आते थे उस दिन ये धमकाते थे। ठीक है, आपको ख्वाजा साद रफ़ीक का ये बयान जोड़ना चाहिए राना सनाउल्लाह के साथ कि वो उस वक्त भी डराते और धमकाते थे और कहते थे कि हम लोहे के चने हैं, हम चबाए नहीं जाएंगे। और फिर वो लोहे के चने चबाए गए। एक और बंदा भी था, उसका नाम था निहाल हाशमी। निहाल हाशमी ने भी एक दफ़ा तकरीर की थी, ये अभी 4-5 साल की ये सारी चीज़ें, ज़्यादा पुरानी बात, तकरीर की थी और उसने कहा था कि हम तुम्हारे ऊपर ज़मीन तंग कर देंगे। ठीक है, और फिर बुलाकर उनको शेख अजमत सईद साहब ने, चीफ जस्टिस तो नहीं, जस्टिस थे उस वक्त, शेख अजमत सईद साहब, उन्होंने ये लफ्ज़ कहा था कि आप तो सिसिलियन माफिया हैं, आप तो माफिया की तरह ऑपरेट करते हैं। दुनिया में माफिया इसी तरह निहाल हाशमी साहब ऑपरेट करता है जिस तरह आप करते हैं। आपने ये जो धमकी लगाई है, ये सारी दुनिया में माफियाज इसी तरह जजेस के बच्चों को तंग करते हैं, और आप भी वही कर रहे हैं। अच्छा, इसके बाद आप देख लें कि नवाज शरीफ को जब निकाला गया और वो जीटी रोड पर निकले और कहते रहे मुझे क्यों निकाला। 5 बुग़्ज़ से भरे हुए शख्स, 5 जनाब दुश्मन, मुल्क की तरक्की के दुश्मन, मुल्क की इम्प्रूवमेंट की और ग्रोथ के दुश्मन। ठीक है, साद रफ़ीक, निहाल हाशमी, फिर नवाज शरीफ खुद, और अब राना सनाउल्लाह। ये एक बिल्कुल एग्जैक्टली एक माफिया की तरह ऑपरेट कर रहे हैं। जब इनको रिलैक्स किया जाता है, उमर, माफिया से याद आ गया, कोलंबियन माफिया, सिसिलियन माफिया का वैसे जस्टिस अजमत सईद साहब ने जिक्र किया था। कोलंबियन माफिया, आप नार्कोस देखें, पाब्लो एस्कोबार देखें कि उसके खिलाफ जब सुप्रीम कोर्ट में केस गया तो उसने भी इसी तरह से धमकाने की कोशिश की थी, लेकिन जब वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस उसकी धमकी में नहीं है, उसने पूरी सुप्रीम कोर्ट उड़ा दी। बिल्कुल ऐसे, क्योंकि एविडेंस सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग में रखे तो उसने पूरी सुप्रीम कोर्ट उड़ा दी। तो ये लोग भी बिल्कुल उसी वही तर्ज अमल पर उतर आए हैं, सेम वही पैटर्न है। ये पहले धमकाते हैं और अगर धमकी पूरी ना हो तो फिर पाँव पकड़ते हैं। कि किसने, एतजाज हसन साहब ने कहा था कि नवाज शरीफ का एक हाथ जो है वो पाँव में होता है एक बंदे के, और अगला हाथ गिराबान में होता है। यानी ये दोनों कोशिश करते हैं कि अगर पाँव वाला हाथ चल जाए तो ठीक है, नहीं तो गिराबान तो है ही है। तो ये सारी कोशिशें करते हैं। अभी भी ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, हाई कोर्ट्स को, जजेस को ये धमकाने का बयान है। और मैं आपको बताऊं, अगर ये बयान, इस तरह का कोई सिमिलर बयान किसी भी पीटीआई की तरफ से आ जाता, फवाद चौधरी या शिबली फराज या कोई भी इस तरह का बयान दे देता, तो फिर आप देखते कि सारे एंकर्स घुंघरू तोड़कर नाचते, और ये सारी पार्टीज भी इस वक्त ये सारी कर रही होती हैं, और सारे एंकर्स इसी बात पे गुफ्तगू कर रहे होते हैं। और 2-4 जजेस ने भी बुला लिया होना था अब तक, लेकिन चूंकि ये लाडला है, लाडला वैसे तो इमरान खान को कहते हैं, लेकिन लाडला ये खुद लाडला, ये शरीफ खानदान, ये शरीफ खानदान सबसे बड़ा लाडला है अदालतों का, अभी भी इदारों का भी लाडला ही। तो ये जो लाडले ने धमकी लगाई है कि जिस अदालत ने और जिस जज ने शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई फैसला दिया तो हम उसका घेराव करेंगे, यानी हम उससे लड़ेंगे। एक तो ये तौहीन अदालत है, दूसरा ये धमकियां हैं, ठीक है, जजेस को और उनके बच्चों को। लिहाजा अब अदालत को चाहिए कि उनका एहतसाब तो हो नहीं सकता, आज उन्होंने फैसला भी दे दिया है, तो अब उनका एहतसाब नहीं हो सकता, तो कम से कम वो अपनी इज़्ज़त व वक़ार का ख्याल खुद करें। अब आप और मैं क्या कर सकते हैं। राना सनाउल्लाह ने धमका दिया, इससे पहले भी धमकियाँ आती रही हैं। वो जो थे दानियाल अजीज़ और तलाल चौधरी, वो भी कोई कम
دھمکانے والی یا کم گندی گفتگو نہیں کرتے تھے, وہ بھی کھل کے گفتگو کرتے تھے. مریم نواز بھی روز دھمکاتی ہیں ان کو, اداروں کو, اور یہ ججز کو بھی. لہٰذا یہ سارے چپ ہیں, اس پہ چپ ویسے اس طرح رہنا نہیں چاہیے تھا. میڈیا کو, آپ کے میڈیا کو بھی چاہیے تھا کہ اس کے اوپر گفتگو کرتا اور رانا ثناء اللہ سے پوچھتا کہ یہ آپ نے کیوں کہا ہے ایسا. اور ججز کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی لاڈلوں کو بلائیں اور ان سے پوچھیں کہ بھائی جان آپ کی یہ کیا ضرورت پیش آئی کہ آپ نے ہمیں دھمکیاں لگانا شروع کر دی. اچھا عمر, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کا بھی فیصلہ آ گیا. ایک تو 9 ماہ لگے تفصیلی فیصلہ لکھنے میں. ہاں جی, ایک تو 9 ماہ, اس کو آپ اس طرح سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اپنے ساتھی جج کے خلاف جو فیصلہ ہے اس کے حق میں, یا کچھ بھی کہہ لیں, لیکن چونکہ ان کے خلاف کیس تھا, اس کیس کا فیصلہ کرنے میں ان کو 9 ماہ تو تفصیلی فیصلہ لکھنے میں لگ گئے, اور اس سے پہلے 1.5-2 سال پورے پروسیس میں لگ گئے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہماری عدالتوں کی کارروائی کتنی سست ہے. دوسرا, جو لندن جائیدادیں خریدی گئی تھیں ان کی منی ٹریل اس تفصیلی فیصلے میں بھی نہیں دی گئی. تیسرا, انہوں نے کلین چٹ دے دی کہ ججز کی فیملی کی کوئی کرپشن ہے یا ان کے اعمال کا ذمہ دار وہ جج نہیں ہے, لیکن ان کا پروٹوکول انجوائے کر سکتے ہیں. ہاں جی, جو مراد ہیں پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں وہ انجوائے کر سکتے ہیں. شفقت, بڑا انفارچونیٹ ہے, بدقسمتی ہے ہماری کہ یہ وہ ججز ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم سب کا احتساب کر سکتے ہیں اور سب کو اکاؤنٹیبل کریں گے ہم لوگ. ان کے سامنے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا معاملہ گیا, انہوں نے آرمی چیف کو اکاؤنٹیبل کیا. انہوں نے آدھے گھنٹے کے نوٹس پہ پرائم منسٹر عمران خان کو بلا لیا. ٹھیک ہے, سارے پرائم منسٹرز پچھلے 20 سال میں ان کے عدالتوں کے چکر لگاتے رہے ہیں, اور یہ خود ایک نیول چیف کے خلاف, سابق نیول چیف کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا. اسی طرح جو ہے وہ یہ سب کا احتساب کرتے ہیں, سیاستدانوں کا بھی, جنرلوں کا بھی, صحافیوں کا بھی. بڑے بڑے صحافیوں کو یہ نمبر ڈالی کھڑے ہوتے ہیں, لیکن اب جب خود پہ بات آئی ہے تو کتنے ہی افسوسناک انداز میں ان لوگوں نے انکار کر دیا ہے اپنی منی ٹریل اور اپنا احتساب دینے کے لیے. دیکھیں شفقت علی قریشی صاحب, بطور صحافی آپ اور میں, اگر کوئی ہمارا احتساب کرنا چاہتا ہے تو مجھے لگتا ہے ہمیں خوشی ہونی چاہیے کہ ہمیں کلین چٹ ملنے والی ہے, کیونکہ ہم نے تو کسی جگہ پیسہ نہیں بنایا, کوئی 2 نمبری نہیں کی, نہ ہم نے ہمارے گھر والوں نے, ٹھیک ہے, اور نہ بے نامی کو جدادیں ہم نے بنوائی ہیں, نہ اس طرح کی کوئی چیز کی ہے. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو تو چاہیے تھا, جو مستقبل کے چیف جسٹس ہیں اگر بن گئے تو ان کو تو چاہیے تھا کہ جب ان کی فیملی کے اوپر اور ان کے اوپر سوال اٹھاتا تو وہ ساری کی ساری منی ٹریل دے دیتے, سارا کچھ دے دیتے. بلکہ انہوں نے تو لکھ دیا کہ چونکہ وہ FBI کو بھیجا گیا تھا معاملہ, تو وہ کہتے ہیں وہ بھیجنا بھی غلط تھا, وہ بھیجنا بھی غلط تھا, اور کوئی سرکاری افسر جج سے تفتیش نہیں کر سکتا. دیکھ لیں آپ, یہ یعنی جو کہا جاتا ہے نا مقدس گائیں, مقدس گائے, بالکل ملک میں کون سی مقدس گائیں ہیں یا کون سا ایک ادارہ مقدس گائے ہے, تو لگ یہ رہا ہے کہ نہ فوج, نہ آرمی چیف, نہ وزیر اعظم, نہ میڈیا, نہ کوئی اور, اس ملک میں کوئی مقدس گائے نہیں ہے سوائے ان ججز کے اور ان عدالتوں کے. 50,000 سے زیادہ کیسز صرف سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہیں, 1.5 ملین سے زیادہ کیسز, 2.3 ملین اب کی جو لیٹسٹ ہے, یہ پورے پاکستان کی عدالتوں کے اوپر پینڈنگ ہے. مجھے بتائیں, اتنے سارے کیسز آپ کے اوپر پینڈنگ ہو تو آپ کو نیند کیسے آتی ہے؟ یہ 55,000 کیسز آپ کی ہائیسٹ جوڈیشل جو بلڈنگ ہے اس میں پینڈنگ ہے, اور آپ کو پڑا ہوا ہے اپنے لوگوں کا جو ہے وہ, ان کو آپ کھلی چھوٹ دے رہے ہیں, ان کے آپ گناہوں پہ پردہ ڈال رہے ہیں, ان کو پروٹوکول دے رہے ہیں, ان کو آپ ایگزمپشن دے رہے ہیں. تو یہ انتہائی افسوسناک ہے اور دوغلا معیار ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس ملک کی تباہی کا جو سب سے بڑا ذمہ دار ادارہ ہے نا وہ ہماری عدالتیں ہیں, اور یہ جو قاضی فائز عیسیٰ کی پروٹیکشن دی گئی ہے یہ ثابت کرتا ہے کہ بھائی جان عدالتوں کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا, ججز اپنے آپ کو ہاتھ نہیں لگانے دیں گے. بڑا افسوسناک ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. چلیں, بہت شکریہ عمر انعام آپ کے وقت کا. مجھے شفقت علی کو اور عمر انعام کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.